तसव्वुर करें, रात का अंधेरा, मिठाई की दुकान बंद हो चुकी है। सिर्फ एक टोकरी बाहर रखी हुई है, मिठाई से भरी हुई। कोई इंसान नहीं आता, कोई चोर नहीं। फिर भी सुबह तक टोकरी खाली होती है, शीरा तक चट हो चुका होता है। क्या ये कोई आम चोर है? नहीं, ये तो जिन्नात का हिस्सा है। आज मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाने जा रहा हूं, जो मेरी बहन की दोस्त हानिया ने खुद अपने खानदान के साथ पेश आने वाला वाकया बयान किया। एक ऐसी कहानी जिसने एक छोटी सी मिठाई की दुकान को 5 बड़ी शॉप्स तक पहुंचा दिया, लेकिन इसके बदले में हर रात एक खौफनाक वादा निभाना पड़ता है। अगर आप तैयार हैं तो कान लगाकर सुने, क्योंकि ये कहानी आपको रात भर सोने न देगी। मेरा नाम हानिया है। मेरे ताया का मिठाई का कारोबार है। उन्होंने इस काम को बहुत छोटी उम्र में शुरू कर दिया था। शुरू एक छोटी सी दुकान से किया और आहिस्ता आहिस्ता अपनी मेहनत और अल्लाह की बरकत से कारोबार वसी से वसी होता गया। और आज हमारी मिठाई की 5 बड़ी शॉप्स हैं। पूरे इलाके में हमारी मिठाई की मिसाल नहीं मिलती। मेरे ताया का कारोबार आहिस्ता आहिस्ता उनके बेटों यानी मेरे तायाजाद भाइयों ने संभाल लिया। दोनों बहुत मेहनती हैं माशाअल्लाह। काम तरक्की की मंजिलें तय कर रहा है। मेरे तायाजाद भाई हमेशा से रात को दुकान का हिसाब किताब करने के बाद एक मखसूस हिस्सा मिठाई का दुकान बिल्कुल सामने बाहर रख के आते हैं, और ये मिठाई का हिस्सा टोकरी की सूरत में होता है। मेरी शादी के बाद से जब मैं ताया के घर आई तो मैं यही देखते आई। तायाजाद भाई जब रात को घर आते, मेरे ताया सलाम दुआ के बाद सबसे पहले यही पूछते कि हिस्सा रखाए हो, और दोनों जवाब देते, जी अब्बा जी, आप फिक्र ना करें। और मेरे ताया जवाब सुनकर सकून में आ जाते। एक दिन मैंने अपने शोहर से पूछा कि ये क्या माजरा है, किसका हिस्सा होता है? तो मेरे शौहर बोले कि समझ आ जाएगा सब बहुत जल्द। बहरहाल मैं चुप सी हो गई। शादी के नए नए दिन थे, इतना ज्यादा पूछना भी अच्छा नहीं लगता था। सोचा किसी और वक्त पूछ लूंगी। लेकिन हर रोज यही सिलसिला था कि मेरे ताया जागते रहते उन दोनों के आने तक, और नहीं तो खुद चले जाते दुकानों पर और वापस आकर इत्मीनान से सो जाते। दोनों से जब तक कंफर्म न कर लेते कि उन्होंने मिठाई के टुकड़े बाहर रख दिए हैं, तब तक वो सुकून का सांस न लेते थे। शादी को कुछ और अरसा गुजरा तो मैंने दोबारा हिम्मत करके अपने शौहर से पूछा, अब तो आपको बताना पड़ेगा कि ये क्या माजरा है। ये टोकरियां किसके लिए रखी जाती हैं? कौन इन्हें रोज ले जाता है? पहले तो मेरे शौहर थोड़ा हिचकिचाए। मैंने कहा, ये क्या बात हुई? अब मैं भी घर का हिस्सा हूँ, मुझे क्यों नहीं मालूम होना चाहिए? तो मुस्कुराए और एक लंबी सांस खींचकर बोले, तो सुनो। अबा यानी मेरे ताया ने जब नया नया कारोबार का आगाज किया तो बिल्कुल करीब जंगल में एक दुकान मिली। सुनसान जगह थी और उसी के साथ ही अबा का गोदाम था। किराया कम था, इसलिए अबा ने वहीं से अपने काम का आगाज कर डाला। कभी मिठाई बिकती थी, कभी बच जाती थी, कभी घाटा और कभी नफा। गोदाम भी दुकान के पास ही था। रात भर मिठाई बनती रहती और सुबह तक मिठाई तैयार होकर दुकान की ज़ीनत बन जाती। अबू बहुत मेहनत से काम कर रहे थे। नया नया काम था। अबू को हर वक्त अपनी काम पर नजर रखनी पड़ती। कभी गोदाम, कभी दुकान का माल लेने जाना, कभी सामान की तैयारी। अबू बेहद मेहनत के साथ अपनी दुकान को आगे ले जाने की कोशिशें कर रहे थे। एक रात अबू गोदाम में थे, साथ में उनके वर्कर्स भी थे। अबू को महसूस हुआ कि दरवाज़ा किसी ने आहिस्ता से खटखटाया है। अबू ने पहले तो इग्नोर कर दिया। थोड़ी देर बाद फिर दरवाज़ा बजा। अबू ने टाट का पर्दा हटाकर देखा
تو ایک لمبا چوڑا آدمی اوپر سے نیچے تک سفید لباس میں ملبوس پردے کے بالکل ساتھ کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ صحیح طور پر نظر نہیں آ رہا تھا۔ کہنے لگا، یہاں مٹھائی تیار ہو رہی ہے؟ ابو نے کہا، جی ہاں۔ وہ بولا، مجھے کچھ مٹھائی چکھنے کو دے دیں، اگر اچھی لگی تو آرڈر دے دیں گے۔ ابو نے کہا، کون سی مٹھائی چکھاؤں آپ کو؟ بولا، جتنی بھی بنتی ہے سب لے آؤ۔ ابو نے پردہ برابر کیا، اندر آئے اور ایک تھال میں سب مٹھائیوں کا ایک ایک پیس رکھ کے ملازم کو تھال تھمایا کہ جا کر باہر جو بندہ دروازے پر ہے اسے چکھا دو۔ وہ تھال باہر لے گیا، مگر تھوڑی ہی دیر بعد پلٹا اور بولا، سرکار، وہ شخص تو تھال کو دیکھ کر ہنس رہا ہے، کہہ رہا ہے 10 کلو مٹھائی لے کر آؤ۔ ابو نے حیرانی سے ملازم کو دیکھا، کہا، کیا وہ 10 کلو کا آرڈر دے رہا ہے؟ ملازم بولا، نہیں، وہ 10 کلو چکھے گا۔ ابو نے حیرت سے ملازم کو دیکھا اور باہر کی طرف لپکے تو ملازم بولا، اس نے 10 کلو کے پیسے بھی دے دیے ہیں اور وہ شخص اب باہر نہیں ہے، کہہ گیا ہے کہ مٹھائی باہر رکھ دینا۔ ابو نے پیسے گنے تو بالکل 10 کلو کے ریٹ کے حساب سے پورے پیسے تھے۔ ابو بولے، ضرور تمہیں کچھ سننے میں غلطی ہوئی ہے، یہ 10 کلو کا آرڈر ہے بھائی، 10 کلو مٹھائی تھوڑی چکھے گا۔ ملازم کندھے اچکا کر بولا، جو میں نے سنا وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ بہرحال ابو نے 10 کلو کے ٹوکرے باہر رکھوا دیے، اندر آ کر حساب کتاب چیک کرنے لگے۔ تھوڑی دیر میں ابو کو خیال آیا تو انہوں نے سوچا باہر جا کر دیکھوں کہ ٹوکری لے گیا ہے کہ نہیں۔ ابو باہر گئے تو حیرت کی انتہا نہ رہی۔ باہر رکھی ٹوکری میں مٹھائی نام کو نہ تھی، شیرہ بھی بالکل صاف ہو چکا تھا۔ ابو حیرت میں تھے کہ یہ کون اتنی جلدی کھا گیا۔ تبھی پیچھے سے ایک آواز آئی، مٹھائی قابل تعریف ہے، 50 کلو آرڈر ہے، اب آپ کے پاس مٹھائی تیار کر کے یہیں رکھ دیجیے گا، میں آ کر لے جاؤں گا۔ ابو نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہی سفید لباس میں لمبا چوڑا شخص کھڑا تھا، مگر چہرہ ابھی بھی غیر واضح تھا۔ یہ کہہ کر وہ مڑا اور اندھیرے میں چلا گیا۔ ابو ڈر گئے کہ اتنی جلدی اتنی ڈھیر ساری مٹھائی کون کھا سکتا ہے، مگر انہوں نے اپنا خوف کسی پر ظاہر نہیں ہونے دیا۔ ابو نے اندر آتے ہی 50 کلو کی مٹھائی کا آرڈر دیا۔ 50 کلو مٹھائی تیار ہوئی۔ اب انتظار تھا کہ وہ بندہ آ کر لے جائے۔ ابو نے مٹھائی کے ٹوکرے باورچی خانے کے اسٹور روم میں رکھوا دیے۔ سب فجر کی نماز پڑھنے میں مشغول ہو گئے۔ نماز سے فارغ ہو کر ابو کسی کام سے اسٹور کی طرف گئے۔ اسٹور روم کا دروازہ کھولتے ہیں تو کیا دیکھا کہ وہی سفید لباس میں ملبوس آدمی مٹھائی کی ٹوکریاں ایک ہی نوالے میں منہ میں ڈال رہا ہے۔ اس کی پیٹھ ابو کی طرف تھی۔ خوف کی ایک لہر ابو کے جسم پر دوڑ گئی۔ ابو نے اپنی ہمت جمع کی اور بولے، کون ہیں آپ؟ اب اس شخص کو احساس ہوا کہ یہاں پر کوئی دوسرا بھی ہے۔ وہ تھوڑی دیر کو رک گیا اور پھر بولا، ہم جنات میں سے ہیں۔ ابو پر یہ سنتے ہی بے ہوشی کا غلبہ طاری ہو گیا۔ بڑی مشکل سے ابو کو ہوش دلایا گیا۔ ابو نے کسی کو کچھ نہیں بتایا، مگر سب خالی ٹوکریاں دیکھ کر حقیقت جان چکے تھے۔ ابو کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ شدید بخار کی حالت میں وہ گھر چلے گئے۔ اس رات کوئی بھی نہ دکان گیا نہ گودام، سب ڈر گئے تھے۔ رات کا پہر تھا۔ ابو گولی لے کر سوئے تھے کہ ابو کو لگا کوئی گہری نیند میں انہیں اٹھا رہا ہے۔ ابو ہڑبڑا کر اٹھے تو وہی شخص تھا۔ بولا، تم نے آج دکان نہیں کھولی، ہمیں مٹھائی نہیں ملی، اٹھو اور اٹھ کر مٹھائی تیار کرو۔ ابو کے منہ سے لفظ نہیں نکل رہے تھے۔ وہ بولا، میں جن ہوں، مجھے تمہاری مٹھائی بے حد اچھی لگی۔ اگر خیریت چاہتے ہو تو ہر رات ایک مخصوص حصہ ہمارے لیے نکال دیا کرو، ورنہ نقصان کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔
वो जिन फिर बोला, हमें मिठाई बेहद पसंद है और हमें खानी भी सिर्फ तुम्हारी दुकान ही की है। वादा कर लो वरना। अबू बोले, नहीं नहीं, मैं ज़रूर हर रात को एक मखसूस हिस्सा तुम्हारे लिए निकाल दिया करूँगा। अबू ने अगले दिन किसी आलम से मशवरा किया। उन्होंने कहा कि आप चुपचाप इनका हिस्सा रख दिया करें, वरना ये आपको नुकसान पहुंचाएंगे, और ऐसा नुकसान कि आप संभल नहीं पाएंगे। अबू की तबीयत अगले दिन कुछ संभली तो वो दुकान पहुंचे, सबको समझाया। अब अबू खुद ही दुकान के बाहर रात गए टोकरे रख देते। शुरू शुरू में अक्सर अबू भूल जाते, कभी ज्यादा काम होने की वजह से या फिर मशगूलियत की वजह से। उस दिन अबू कहते हैं कि हम में से किसी न किसी को ऐसा नुकसान पहुंचता कि सबकी चीखें सुनाई देने लग जाती। बस फिर अब्बू डर गए। अब्बू ने उस दिन से लेकर आज तक कोई ऐसा दिन न गुजरा कि जिन्नात का हिस्सा न निकाला हो। अल्लाह ने ऐसी बरकत दी कि थोड़े ही अरसे में एक छोटी सी दुकान से अब्बू ने 5 बड़ी दुकानें कर लीं। घर, गाड़ी, पैसा, सब कुछ मिला। शायद इसीलिए कि अब्बू ने अल्लाह की मखलूक का ख्याल किया और कभी कोई हिसाब किताब न किया टोकरी रखने में, और अल्लाह ने भी बेहिसाब दिया। आज भी मेरे ताया इस बात का ख़ास ख्याल रखते हैं कि अल्लाह की मखलूक का ख्याल पहले, और आज मेरी भी यही आदत बन गई कि मेरे शौहर और मेरा तायाजाद भाई जब वापस आते हैं तो मैं भी यही पूछती हूँ, आज टुकड़े रख दिए? तो वो मुस्कुरा देते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो सच्ची कहानी जिसमें एक जिन ने मिठाई के बदले बरकत दी, लेकिन हर रात अपना हिस्सा मांगता रहा। आज भी वो खानदान ये रस्म निभाता है और अल्लाह की मखलूक का ख्याल रखता है। अब आपकी बारी है। क्या आपके साथ या आपके खानदान में भी कोई जिन्नात का वाक़या पेश आया है? क्या आपने कभी रात को मिठाई का हिस्सा बाहर रखा है, या कोई ऐसी जगह जहां जिन्नात का डर हो? नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। सबसे दिलचस्प और सच्ची कहानी वाले को अगली वीडियो में फीचर करूंगी। अगर ये कहानी आपको पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी दबा दें ताकि अगली खौफनाक सच्ची कहानी आप तक सबसे पहले पहुंचे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक रात को अकेले ना रहें। खुदा हाफिज़।